क्लिप नंबर 215। इस क्लिप में आप कुरान पाक की सूरह निसा की आयत नंबर 134 से 136 तक की तिलावत, तर्जमा और तफसीर कुरान सिरातुल जिनान सुनेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तर्जमा, अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا। तर्जमा, जो दुनिया का इनाम चाहता है तो दुनिया और आखिरत का इनाम अल्लाह ही के पास है और अल्लाह ही सुनता देखता है। मन कान युरीदु सवाब दुनिया, जो दुनिया का इनाम चाहे, उसका माना यह है कि जिसको अपने अमल से दुनिया मकसूद हो तो वो दुनिया ही पा सकता है, लेकिन वो सवाब आखरत से महरूम रहता है। और जिसने अमल रिजाए इलाही और सवाब आखरत के लिए किया हो तो अल्लाह अज्जा वजल दुनिया और आखरत दोनों में सवाब देने वाला है। तो जो शख्स अल्लाह अज्जा वजल से फकत दुनिया का तालिब हो वो नादान, खसीस और कम हिम्मत है। जब अल्लाह अज्जा वजल के पास दुनिया और आखरत सब कुछ है तो उससे दुनिया और आखरत की भलाई मांगो। मांगने वाले में हिम्मत चाहिए। इससे यह भी मालूम हुआ कि ना तो दुनिया को अपना असल मकसूद बनाया जाए कि आखिरत को फरामोश कर दे, और ना बिल्कुल तर्क दुनिया ही कर देनी चाहिए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़वामीन बिल्क़िस्त शुहदा लिल्लाह شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وَإِنْ تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا। तर्जमा, ऐ ईमान वालो, अल्लाह के लिए गवाही देते हुए इंसाफ पर खूब कायम हो जाओ, चाहे तुम्हारे अपने या वालिदैन या रिश्तेदारों के खिलाफ ही गवाही हो। जिस पर गवाही दो वो गनी हो या फकीर, बहरहाल अल्लाह उनके ज्यादा करीब है। तो नफ्स की ख्वाहिश के पीछे न चलो कि अदल ना करो। अगर तुम हेर फेर करो या मुंह फेरो तो अल्लाह को तुम्हारे कामों की खबर है। कूनू कवामीना बिल्किस्त, इंसाफ पर खूब कायम हो जाओ। इस आयत मुबारका में अदल और इंसाफ के तकाजे पूरा करने का अहम हुक्म बयान किया गया, और जो चीजें आदमी को ना इंसाफी की तरफ माइल करने का सबब बन सकती हैं उनको वजाहत के साथ बयान कर दिया कि ये चीजें इंसाफ करने में आड़े न आए। अकरबा परवरी, रिश्तेदारों की तरफदारी करना, ताल्लुक वालों की रियायत करना, किसी की अमीरी की वजह से उसकी हिमायत करना, या किसी की गरीबी पर तरस खाकर दूसरे फरीक पर ज्यादती कर देना, ये वो तमाम चीजें हैं जो इंसाफ के तकाजे पूरे करने में रुकावट हैं। इन सब को शुमार करवा कर अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि फैसला करते हुए और गवाही देते हुए जो सही हुक्म है उसके मुताबिक चलो, और किसी किस्म की ताल्लुकदारी का लिहाज न करो। हत्ता कि अगर तुम्हारा फैसला या तुम्हारी गवाही तुम्हारे सगे माँ बाप के भी खिलाफ हो तो अदल से ना हटो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही वल्किताब والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا। ترجمہ، اے ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول پر اور اس کتاب پر جو اس نے اپنے رسول پر اتاری اور اس کتاب پر جو اس سے پہلے نازل کی، ان سب پر ہمیشہ ایمان رکھو، اور جو اللہ اور اس کے فرشتوں اور اس کی کتابوں और उसके रसूलों और कयामत को ना माने तो वो जरूर दूर की गुमराही में जा पड़ा। आमिनू बिल्लाही व रसूलिह, अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखो। यहाँ अहले ईमान को मुखातिब करके फरमाया
آمنو ایمان لاؤ۔ اگر یہ خطاب حقیقی مسلمانوں کو ہے تو اس کا معنی ہوگا کہ ایمان پر ثابت قدم رہو، اور اگر یہ خطاب یہود و نصارہ سے ہو تو معنی یہ ہوں گے کہ اے بعض کتابوں اور بعض رسولوں پر ایمان لانے والو، تم مکمل ایمان لاؤ، یعنی تمام کتابوں اور تمام رسولوں پر جن میں قرآن اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی داخل ہے۔ اور اگر یہ خطاب منافقین سے ہو تو اس کے معنی یہ ہوں گے کہ اے ایمان کا ظاہری دعویٰ کرنے والو، اخلاص کے ساتھ ایمان لے آؤ۔ یہاں پر جو فرمایا گیا کہ رسول اور کتاب پر ایمان لاؤ، تو رسول سے سید الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور کتاب سے قرآن پاک مراد ہے۔ یہاں یہ بات یاد رہے کہ اہل ایمان کا لفظ حقیقی معنی کے اعتبار سے موجودہ زمانے میں صرف مسلمانوں پر بولا جا سکتا ہے، کسی اور مذہب والے پر خواہ وہ یہودی ہوں یا عیسائی اس لفظ کو نہیں بول سکتے۔ آیت میں فرمایا گیا ہے کہ تم اللہ عز و جل پر اور اس کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اور قرآن پر اور اس سے پہلی ہر کتاب اور رسول پر ایمان لاؤ۔ اس سے معلوم ہوا کہ تمام کتابوں پر ایمان لانا ضروری ہے، مگر عمل صرف قرآن شریف پر ہی ہوگا۔ ان کتابوں کے متعلق یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ یہ اللہ عز و جل کی بھیجی ہوئی کتابیں ہیں۔